तुम जिस तरह चाहो तस्दीक कर सकते हो। अब भला इस बात की क्या गुंजाइश है कि मैं झूठ बोलूं? मैं उसे देखता रहा। वाकयात की एक रेल सी चल पड़ी थी और लम्हात तेजी से बदल रहे थे। मैं गौर कर रहा था, सूरत हाल को समझ रहा था और सूरत हाल रफ्ता रफ्ता मेरी समझ में आती जा रही थी। यहाँ मंशियात की तिजारत आला पैमाने पर होती थी और हुकूमत इस सिलसिले में परेशान थी। आर्बी साइड की जेल दुनिया भर के ममालिक के लिए अहमियत की हामिल थी और इनका इस मुल्क से राब्ता था, लेकिन मौजूदा सूरत हाल ने इसके लिए शदीद तरीन मुश्किलात पैदा कर दी थी। यकीनी तौर पर कोई ऐसी ही शख्सियत इस काम में मुलविस हो सकती थी जिसका मकामी हुकूमत में बड़ा अमल दखल हो, और इसमें भी कोई शक नहीं था कि मिस्टर हुट बड़ी हैसियत का मालिक था। वो खौफनाक शख्स जो कई शख्सियतें रखता था, मकामी मंशियात के गिरोह का सरबरा, एक प्रोफेशनल रेसलर और आर्बी साइड जैसी भयानक जेल का इंचार्ज, जिसे अपने ऊपर बेहद गुरूर था और जिसका गुरूर शायद पहली ही बार मेरे हाथों लूटा था। एक ऐसे इंसान के हाथों जो प्रोफेशनल रेसलर नहीं था, लेकिन मैंने उस शख्स को देखते हुए कहा, इस बात की क्या जमानत है कि जो कुछ तुम कह रहे हो बिल्कुल दुरुस्त है। वो खुश होंठों पर जुबान फेरने लगा, फिर बोला, अगर तुम तशद्दुद खत्म कर दो तो मैं तुम्हें बड़ी तफसील से बताऊंगा। इन अल्फाज का मेरी जुबान से निकल जाने का मतलब ये है कि मैंने सब कुछ खत्म कर दिया और अपने लिए मौत कबूल कर ली। सुनो, मिस्टर हुट दर हकीकत मकामी तौर पर हाई पोल का इंचार्ज है और वही यहाँ मौजूद 18 पॉइंट्स को कंट्रोल करता है। मैं उसके आम कारकुनों में से एक हूँ। इसमें भी कोई शक नहीं है कि मैं आर्बी साइड का कैदी हूँ, लेकिन हुट का मुझसे बराह रास्त ताल्लुक है। मैं और मेरा ये साथी इसके लिए अक्सर काम करते रहे हैं और कोई भी नहीं जानता कि कब हम जेल से निकल आते हैं और यहाँ अपने काम सर अंजाम देने के बाद वापस जेल पहुँच जाते हैं। दर हकीकत हमारे लिए रिहाई नहीं, और अगर हम इसके लिए कोशिश करेंगे तो मामूल के मुताबिक हुट अपने शिकारी कुत्तों को हमारे पीछे छोड़ देगा और वो कहीं न कहीं से हमें पकड़ लाएंगे। बहुत मुश्किल काम होता है यहाँ से निकलना। हाँ, इस काम का सिर्फ एक ही जरिया है और वो ये है कि हुट मर जाए, वो खत्म हो जाए और हम जेल से बाहर हों। तो कोई भी नहीं सोच सकता कि आर्बी साइड के 2 कैदी भागे हुए हैं, जिनमें से एक बेचारा तो मौत के घाट उतर ही गया। तुम मेरी बात समझ रहे होगे। इस तरह मिस्टर हुट अपना काम सर अंजाम देता है। हम ये भी नहीं कह सकते कि आर्बी साइड के और कौन कौन से कैदी उसके लिए मसरूफ़ अमल हैं, लेकिन इस बात के भी इम्कानात हैं कि जिस तरह वो हमसे काम लेता रहा है, इसी तरह उसने दूसरे कैदियों से भी जेल से बाहर कुछ काम लिए हों। वो मंशियात का बैनुल अक़वामी गिरोह का नुमाइंदा है। मैं नहीं जानता कि हाई पोल का सबसे बड़ा इंचार्ज कौन है, लेकिन मकामी तौर पर यह समझ लीजिए आप कि मिस्टर हुट के पास तमाम इख्तियारात हैं और वही ये काम यहाँ पर कर रहा है। उसने स्कोब्रल के नाम से एक और छोटा सा गिरोह बना रखा है। इस गिरोह के जरिए वो हाई पोल के रास्ते काटता रहता है, लेकिन हकीकत ये है कि स्कोब्रल मेरा मतलब है कि जिस नाम से उसने गिरोह बना रखा है वो ही उसने अपना नाम भी रखा हुआ है। दर हकीकत मिस्टर हुट है और ये बात बहुत कम लोग जानते हैं, इंतहाई खास लोग जो उसके लिए अहम तरीन खिदमात सर अंजाम देते हैं। मैं उन्हीं में से एक हूँ। तो मिस्टर, इस बार उसने हम दोनों से वादा किया था कि हम दोनों को दायमी रिहाई दे देगा और इसके बाद हमें वापस आर्बी साइड नहीं जाना पड़ेगा। उसने ये कहा था कि हम दोनों आपको कत्ल कर दें और उसे इस कत्ल की इत्तला दे दें, फिर उसके बाद जहाँ चाहें निकल जाएं, हमें नहीं रोका जाएगा। उसने हमारे लिए रास्ते भी मुतय्यन कर दिए थे और हमें बता दिया था कि हमें कौन से रास्ते से इस मुल्क से निकल जाना है। आप समझ रहे हैं ना मेरी बात? अब इस बात की आप चाहें तो तस्दीक कर लें। मुझे जो कुछ मालूम था वो मैंने आपको बता दिया है। मैं खामोशी से उसका चेहरा देखता रहा। कम से कम इतने अरसे से इसी किस्म के काम सर अंजाम देते हुए मुझे इतना अंदाजा जरूर हो गया था कि कौन किस वक्त और कहां झूठ बोल सकता है, कौन झूठ बोल रहा है और कौन नहीं, और ये शख्स मुझे सच्चा ही मालूम हुआ था। इसकी बात पर यकीन न करने का सवाल ही नहीं पैदा होता था, क्योंकि ये तमाम बातें एक दूसरे जरिए से भी मेरे इल्म में आ चुकी थी। मिस्टर आरसाइन ने बड़ी मेहनत से ये मालूमात हासिल की थी, लेकिन सवाल ये पैदा होता था कि मिस्टर हुट ने इस बात का यकीन क्यों कर लिया कि ये दोनों मुझे खत्म कर देंगे, और ये सवाल मैंने इस शख्स से कर ही डाला। क्या मिस्टर हुट को यकीन था कि तुम दोनों मुझ पर काबू पाने में कामयाब हो जाओगे? 100%, क्योंकि इससे पहले हमने 20-20 आदमियों से मुकाबला किया है और कभी मिस्टर हुट को मायूस नहीं होने दिया। तो इस बार क्या हुआ? कुछ नहीं, मैं इस सिलसिले में कुछ नहीं कह सकता। बस यूं समझ लो उसकी मौत आई थी और शायद मेरी भी। मैं पुरख्याल अंदाज में रुखसार खुजाने लगा। कोई फैसला करना था, जल्द ही फैसला करना था। सोचने के लिए वक्त नहीं था। ये तमाम गोरख धंधा मेरी समझ में आ रहा था। मुझे हाई पोल के सेकंड की हैसियत से, मेरा मतलब है मकामी सेकंड की हैसियत से कबूल तो कर लिया गया था, लेकिन हुट जानता था कि दर हकीकत मैं कौन हूँ। कितनी बड़ी चाल थी। मुझे आर्बी साइड जेल बुलाया गया
और वहाँ मिड स्कर्ट की जगह दे दी गई, और इस बात को मिस्टर हुड अच्छी तरह जानता था, जबकि इस बात में इंतहाई राजदारी बरती गई थी। मिस्टर हुड ने अपने सरबराहों के जरिए इस मंसूबे में पूरा हिस्सा लिया और मुझे मिड स्कर्ट की हैसियत देकर जेल से निकाल दिया। लेकिन क्या ही दिलचस्प बात थी कि वो इन तमाम बातों की असलियत से वाकिफ था और उसे इल्म था कि मैं जो कार्रवाई कर रहा हूँ वो उसी के खिलाफ है। मिस्टर आरसाइन ने बहुत शानदार मालूमात हासिल की थी, बस यही मात खा गए थे और उनका ये मात खा जाना मेरे लिए मौत बन सकता था, बशर्ते कि तकदीर मेरा साथ न देती। इन दोनों के बारे में मुझे ये अंदाजा हो गया था कि शानदार लड़ाके हैं और हुड इन पर एतमाद करता है, मगर अब क्या करना चाहिए? सारी बात तो समझ में आ गई थी, लेकिन इसके बाद के मामलात क्या होने चाहिए? वो माइक्रोफिल्म मेरे पास मौजूद थी जो मिस्टर आरसाइन ने जान खतरे में डालकर हासिल की थी। गोया तकरीबन तमाम ही मामलात मुकम्मल हो गए थे और अब इस सिलसिले में आखिरी मरहला सरअंजाम देना था। इसके बाद हांडी पकाकर मिस्टर डेविड मार्क के हवाले कर देनी थी। मेरा राब्ता यहाँ मुकम्मल तौर पर डेविड मार्क ही से था और इस सिलसिले में जो कुछ भी इतलात मुझे देनी थी डेविड मार्क को देना थी। मिस्टर डेविड मार्क ने इसके लिए तमाम इंतजामात कर दिए थे और मुझे समझा दिया था, लेकिन स्कोबरल या मिस्टर हुड को अब रंगे हाथों कैसे पकड़ा जाए? और इस सिलसिले में मैंने उसी शख्स से सवाल किया, तुम्हारा नाम क्या है? पीटर। उसने जवाब दिया, मिस्टर पीटर, तुम्हें अब एक आखिरी काम और करना होगा। क्या? उसने सवाल किया। मुझे बताओ कि स्कोबरल या मिस्टर हुड इस वक्त कहाँ मिलेगा? जेनेट पार्क के फ्लैट नंबर 27 में। जेनेट पार्क का रास्ता मैं तुम्हें बता देता हूँ और मैं उस रास्ते पर रवाना होऊंगा और तुम मिस्टर हुड को इस बारे में इत्तला दे दोगे। उसने यास भरी निगाहों से मुझे देखा और बोला, जरा गौर कर लो, थोड़ा सा गौर कर लो। क्या मैं मिस्टर हुड को ये इत्तला दूंगा कि मैं उसके हाथों शिकस्त खा चुका हूँ, मेरा एक साथी मारा जा चुका है और अब वो मिस्टर हुड के पास आ रहा है? ठीक है, वहाँ मेरा इस्तकबाल होगा। इसका मकसद है कि तुम सच बोल रहे हो। बिल्कुल सच, और इस बात के कोई इम्कान नहीं है कि मैं मिस्टर हुड को तुम्हारे बारे में इत्तला दूं। फर्ज करो अगर ऐसा ना हो तो अब तुम क्या करोगे? फौरी तौर पर यहाँ से निकल जाने की कोशिश, बशर्ते कि तुम इसकी इजाजत दे दो। मैं मुस्कुरा दिया और फिर मैंने आहिस्ता से कहा, ठीक है माय डियर मिस्टर पीटर, मैं अपनी जिंदगी खतरे में डालकर तुम्हें जिंदगी की खुशखबरी सुनाता हूँ, जा सकते हो। वो फटी फटी आंखों से मुझे देखने लगा जैसे उसे मेरी बात पर यकीन न आ रहा हो। फिर उसने सहमे हुए अंदाज में कहा, मैं यहाँ से आगे बढ़ूंगा और तुम मुझे अकब से गोली मार दोगे। दोबारा अगर ये अल्फाज कहे तो इतना जोरदार थप्पड़ मारूंगा तुम्हारे मुंह पर कि गर्दन की हड्डी टूट जाएगी। क्या मैं तुम्हें सामने से भी मार सकता हूँ? फिर अकब से मारने का क्या मतलब है? जाओ, मेरी तरफ से तुम्हें जाने की इजाजत है। अब इसके बाद अपनी जिंदगी की हिफाजत खुद करो। और तुम क्या करोगे? मैं उस शख्स की लाश लेकर मिस्टर हुड के पास जाऊंगा, तुम्हारा नकाब इस्तेमाल करूंगा और तुम्हारा ये लिबास पहनूंगा। तुम मेरा ये लिबास पहनकर यहाँ से रवाना हो सकते हो। मैं तुम्हारी हैसियत से उससे मिलूंगा और उसे ये बताऊंगा कि हम अपना काम कर चुके हैं, लेकिन हमारा एक साथी मारा गया, और इसके बाद मैं कोशिश करूंगा कि मिस्टर हुड को गिरफ्तार कर लूं। वो फटी फटी आंखों से मुझे देखता रहा, फिर उसके चेहरे पर खुशी के आसार उभर आए और वो बोला, अगर तुम सच कह रहे हो तो यूं समझ लो कि मैं तुम्हारा ये एहसान मौत के बाद भी नहीं भूल सकूंगा। जिंदगी की तो बात ही अलग है। अपना लिबास मुझे दे दो। उसने इसमें कोई देर नहीं की थी। मैंने उसका लिबास पहना और उसने मेरा लिबास तब्दील कर लिया। उसके बाद मैंने उससे हाथ मिलाकर उससे कहा, माय डियर मिस्टर पीटर, ये रकम अपने पास रख लो और इसके बाद जिंदगी की जदोजहद करो। मैंने खासी रकम निकाल कर उसके हवाले कर दी। रकम लेते हुए उसके हाथ लर्ज रहे थे। उसने मेरी तरफ देखा, गर्दन झुकाई और फिर आहिस्ता से आगे बढ़कर मेरा हाथ चूम लिया। मैं तुम्हारी जिंदगी के लिए आया था, लेकिन तुम मुझे जिंदगी दे रहे हो। खैर, हो सकता है वक्त कभी मुझे ऐसा मौका दे कि मैं तुम्हारा ये कर्ज अदा कर सकूं। मैंने उसका शाना थपथपाया और उसे वापस जाने की इजाजत दे दी। हाइडल पार्क का ये इलाका सुनसान था और मुझे अपने अमल में कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। वो चंद कदम आगे बढ़ा और फिर उसने पलट कर कहा, जब तुम जेनेट पार्क की इमारत में जाओगे और फ्लैट नंबर 27 पर पहुंचोगे तो तुम्हें 2 बार दस्तक देना होगी। तीसरी बार 2 दफा दस्तक देकर चौथी बार 1 दफा दस्तक दोगे और दरवाजा खुल जाएगा। यह दरवाजा खुलवाने का मखसूस अंदाज है। इसके बाद तुम अंदर दाखिल हो जाओगे। वैसे फ्लैट नंबर 27 तक पहुंचने में तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन इस लाश को कैसे ले जाओगे? ठीक है, बाकी काम सब मैं कर लूंगा। हाँ, जरा ये तो बताओ कि तुम यहाँ तक पहुँचे कैसे हो? उस टीले के कब में हमारी गाड़ी खड़ी हुई है, स्याह रंग की एक वैन। उसकी चाबी उस शख्स की जेब में है, तुम उसकी लाश से निकाल सकते हो। उसने इशारा करके कहा। मैंने चाबी हासिल कर ली और उसके बाद पीटर को जाने की इजाजत दे दी। वो काफी तेजी से पलट पड़ा था, लेकिन अब उसने शायद खौफ महसूस करना छोड़ दिया था।
تھوڑی دیر کے بعد وہ میری نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ جینٹ پارک کا پتہ مجھے بتا دیا گیا تھا اور میری گاڑی اسی جانب سفر کر رہی تھی۔ راستے میں ایک بار خیال آیا کہ ڈیوڈ مارک سے رابطہ قائم کر کے اسے صورتحال سے آگاہ کر دوں، لیکن یہ کچا کام تھا۔ پہلے اسکوبرل یا ہوٹ کا جائزہ لے لوں، پتہ نہیں کیا صورتحال ہو۔ اس کام کی تکمیل کے بعد ہی ڈیوڈ مارک سے رابطہ مناسب رہے گا۔ ویسے اگر یہ اطلاع درست ہے اور جس کے امکانات قوی روشن تھے تو مسٹر آرسائن کی معلومات میرے لیے انتہائی کارآمد ہوں گی، اور جہاں تک مسٹر آرسائن کا معاملہ تھا وہ بیچارے ہاتھ ملتے رہ جائیں گے۔ میں جینٹ پارک کے علاقے میں داخل ہو گیا۔ جس عمارت کا پتہ بتایا گیا تھا وہ بے حد شاندار تھی، لیکن اس مشکوک حالت میں اوپر جانا بے حد مشکل کام تھا۔ اول تو نقاب، دوئم ایک لاش۔ نہایت مشکل سے لوگوں کی نظروں سے بچتا ہوا اوپر پہنچا۔ مردہ شخص کو میں نے اپنے برابر کھڑا کر کے اسے سنبھال لیا۔ فلیٹ نمبر 27 کے دروازے پر مخصوص انداز میں دستک دی اور انتظار کرنے لگا۔ یہ دیکھ کر اطمینان ہوا کہ دروازہ کھولنے والا مسٹر ہوٹ ہی تھا۔ وہ ہمیں دیکھ کر اچھل پڑا۔ اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا، او احمق گدھے، بے وقوف، اس طرح اوپر آ کر مرنے کی کیا ضرورت تھی؟ نقاب نہیں اتار سکتے تھے تم؟ آؤ اندر آؤ، لوگ دیکھیں گے تو کیا سوچیں گے؟ اس نے جلدی سے میرا گریبان پکڑ کر مجھے اندر کھینچا اور میرے ساتھ کھڑی ہوئی لاش زمین پر گرنے لگی، مگر میں نے اسے فوراً ہی سنبھال لیا اور مردہ شخص کی بغلوں میں ہاتھ ڈال کر اسے فلیٹ کے دروازے سے اندر گھسیٹ لیا۔ ہوٹ کے منہ سے ایک بار پھر متحیرانہ انداز میں نکلا تھا، او مائی گاڈ، اسے کیا ہوا؟ یہ مر چکا ہے مسٹر اسکوبرل، یہ مر چکا ہے۔ کیا؟ مسٹر ہوٹ نے متحیرانہ انداز میں کہا۔ ہاں، میں اس کی لاش بمشکل تمام اوپر تک لے کر آیا ہوں۔ میں خوش قسمتی سے بچ گیا ہوں مسٹر ہوٹ، میں نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، اور مسٹر ہوٹ جھک کر اس شخص کو دیکھنے لگا جو مر چکا تھا۔ پھر اس نے مجھے دیکھا، لاش کو اس نے وہیں ایک سمت ڈال دیا تھا اور مجھے انگلی سے ساتھ آنے کا اشارہ کر کے ایک سمت چل پڑا۔ فلیٹ کافی کشادہ تھا اور یہاں مسٹر ہوٹ کے علاوہ شاید اور کوئی موجود نہیں تھا۔ ہوٹ نے دروازہ خود اندر سے بند کر دیا تھا۔ جس کمرے میں وہ مجھے لایا تھا وہ بھی بہت وسیع تھا اور اس میں ایک قالین بچھا ہوا تھا۔ ایک جانب ایک رائٹنگ ٹیبل رکھی ہوئی تھی جس پر لیمپ نظر آ رہا تھا۔ اس کے برابر ہی انتہائی خوبصورت کیبنٹ دور تک چلا گیا تھا اور اس کیبنٹ میں نہ جانے کیا کیا کچھ رکھا ہوا تھا۔ مسٹر ہوٹ نے اندر آنے کے بعد ایک کرسی سنبھالی اور بولا، یہ تم نے کیا حماقت کی؟ اگر عمارت میں آنا تھا تو نقاب لگا کر آنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا تم میرا بھی یہاں رہنا دو بار نہیں کرنے کا باعث بنے ہو؟ اگر کسی نے تمہیں یہاں آتے ہوئے دیکھ لیا ہوگا تو کیا سوچا ہوگا؟ اور پھر یہ لاش لاد کر لانے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا یہ اتنی ہی ضروری بات تھی؟ آپ نے جو ذمہ داری میرے سپرد کی تھی میں نے اسے پورا کر دیا ہے۔ اس کی لاش وہیں پڑی ہوئی ہے، لیکن یہ اس کا شکار ہو گیا۔ گڈ، ویری گڈ، کم از کم یہ خوشخبری سنا کر تم نے مجھے خوش کر دیا ہے۔ یہی ہونا چاہیے تھا، تمہارا انتخاب غلط نہیں کیا تھا میں نے۔ اس کا موڈ اچانک تبدیل ہو گیا۔ پھر وہ بولا، مگر اس کی لاش اٹھا کر لانے کی ضرورت نہیں تھی۔ مجھے حیرت ہے کہ کسی نے تمہیں دیکھا نہیں۔ میں نے نہایت ہوشیاری سے یہ سفر کیا ہے۔ میں یہ سوچ رہا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اس کی موت کی خبر سن کر مجھ سے ناراض ہو جائیں۔ نہیں میری جان، میں تو تم سے بہت زیادہ خوش ہوں، بہت زیادہ خوش۔ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا نا کہ تمہیں اس کے بعد مکمل طور پر رہائی مل جائے گی۔ مکمل طور پر؟ بولو، یہ وعدہ کیا تھا نا میں نے تم سے؟ ہاں مسٹر اسکوبرل، آپ نے مجھ سے یہ وعدہ کیا تھا۔ یہ تم مجھے کبھی اسکوبرل اور کبھی ہوٹ کیوں کہتے ہو؟ بہرحال میں اپنا وعدہ پورا کر رہا ہوں، تیار ہو جاؤ، اس نے کہا اور دفعہ تنی اپنے لباس سے ایک پستول نکال لیا جس کی نال پر سائلنسر لگا ہوا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر شیطانی مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ میں نے حیرانی کا مظاہرہ کیا۔ مسٹر ہوٹ؟ ہاں دوست، تم نے دراصل میرے الفاظ پر غور نہیں کیا تھا۔ آربی سائٹ سے فرار ہونے والے یا تو موت کا شکار ہو جاتے ہیں یا دوبارہ گرفتار ہو کر آربی سائٹ پہنچ جاتے ہیں، اور تمہیں دوبارہ آربی سائٹ نہیں پہنچنا، کیا سمجھے؟ مگر میں نے تو آپ کا کام بڑی ہوشیاری سے سر انجام دیا ہے، اور اب مجھے اتنی ہی ہوشیاری سے تم دونوں کی لاشیں ٹھکانے لگانا پڑیں گی، مسٹر ہوٹ نے کہا۔ لیکن مسٹر ہوٹ، آپ نے بدعہدی کی، اور اب مجبوری ہے کہ میں وہ راز دل ہی میں لے کر اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں جس کے بارے میں یہ سوچ رہا تھا کہ آپ کو بتا کر آپ سے انعام بھی حاصل کروں گا۔ راز؟ ہاں مسٹر ہوٹ، راز۔ وہ شخص جسے آپ نے ہمارے ہاتھوں قتل کرایا ہے مرتے ہوئے آپ کے نام ایک پیغام دے گیا تھا۔ اس پیغام میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو بہت بڑا فائدہ حاصل ہو سکتا تھا۔ ہوٹ نے مجھے دیکھا، پھر ایک دم ہنس پڑا۔ اس نے پستول والا ہاتھ نیچے کر لیا۔ اس کے بعد پستول کی نال پر سے سائلنسر ہٹایا، اسے ایک سمت رکھا اور پستول دوسری طرف رکھ دیا۔ پھر بولا، غالباً تم چالاکی کرنا چاہتے ہو، یہ تذکرہ کر کے مجھے اپنے آپ میں الجھانا چاہتے ہو تاکہ مجھ پر حملہ کر سکو اور اپنی جان بچا سکو۔ چلو ٹھیک ہے، اس طرح بات مجھ پر براہ راست آ گئی، اور شاید تم اس بات کو جانتے نہیں ہو کہ میرا نام ہوٹ ہے اور میں پروفیشنل ریسلر ہوں۔
ہوٹ ایک بار پھر ہنس پڑا۔ اس نے پستول کا چیمبر کھول کر اس میں سے کارتوس بھی نکال لیے اور پھر انہیں ایک جانب اچھالتا ہوا بولا، اور اب تمہیں اس بات کا اطمینان ہوگا کہ میں اس راز کو معلوم کیے بغیر تمہیں پستول سے ہلاک نہیں کروں گا۔ کیوں؟ آؤ آگے آؤ، چلو آگے آؤ۔ ہوٹ 2 قدم میری طرف بڑھا اور میں آہستہ آہستہ اس کے قریب پہنچ گیا۔ میں جانتا ہوں مسٹر ہوٹ کہ میں آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن جو کچھ میں نے آپ سے کہا وہ بالکل درست ہے۔ کیا آپ مسٹر آرسائن کو جانتے ہیں؟ کوئی آرسائن نامی شخص آپ کا شناسا ہے؟ اور یہ نام سن کر ہوٹ بری طرح چونک پڑا۔ اس کے انداز میں تبدیلی آ گئی اور وہ آہستہ آہستہ آگے بڑھایا، پھر بولا، آرسائن، یہ نام تمہارے علم میں کیسے آیا؟ یہی تو وہ راز ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ او مسٹر ہوٹ نے جیسے اچانک کسی خیال کے تحت کہا۔ غالباً وہ مجھ پر غور کر رہا تھا۔ پھر اس نے سرد لہجے میں کہا، اپنے چہرے سے یہ نقاب اتار دو۔ میرے چہرے سے نقاب اتر گیا مسٹر ہوٹ تو آپ کو بڑی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ نقاب اتار دو ورنہ میں تمہارے ہاتھ پاؤں اپنے ہاتھوں سے توڑ دوں گا۔ آپ کی مرضی ہے مسٹر ہوٹ، لیکن نقاب اترنے کے بعد آپ کی کیفیت زیادہ بہتر نہیں رہ سکے گی۔ میں نے وہ نقاب چہرے سے کھینچ دیا اور ہوٹ پھٹی پھٹی نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگا، پھر بری طرح اچھل پڑا۔ تم ہاں، اور اب میں آپ کو وہ لمحات یاد دلاؤں گا مسٹر ہوٹ جب آپ نے آربی سائڈ جیل میں مجھ سے مقابلہ کیا تھا۔ ہوٹ ایک لمحے کے لیے نروس ہو گیا، لیکن دوسرے لمحے اسے بدلی ہوئی خوفناک صورتحال کا احساس ہو گیا۔ اس نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا، تو تم زندہ ہو، اور یہ کون ہے؟ تمہارا ایک ساتھی جو میرے ہاتھوں مارا گیا۔ دوسرا کہاں ہے؟ اسے میں نے انعام کے طور پر زندگی بخش دی ہے مسٹر سکوبرل۔ ہوٹ ایک بار پھر ساکت رہ گیا، پھر اس نے کہا، صاف ظاہر ہے کہ تم نے اس سے معلومات بھی حاصل کی ہوں گی۔ ہاں مائی ڈیئر مسٹر ہوٹ، میں جانتا ہوں کہ تم آربی سائڈ میں انچارج کی حیثیت سے قیام کرتے ہو۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم ریسلر ہو، اور تمہاری دوسری شخصیت یہ ہے، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم سکوبرل کے نام سے ایک چھوٹا سا گروہ بنائے ہوئے ہو جو بظاہر ہائی پول کے راستے کاٹتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہائی پول کے مقامی سربراہ تم ہی ہو۔ تم نے اپنی ہی شخصیت کو متنازع بنا رکھا ہے، اور اسی طرح تم اپنے گروہ کے افراد کو دھوکہ دیتے ہو۔ مگر میرے منہ سے آرسائن کا نام سن کر تمہاری حالت کیوں خراب ہو گئی مائی ڈیئر مسٹر ہوٹ؟ آرسائن کو تم کیسے جانتے ہو؟ نہ صرف آرسائن کو جانتا ہوں بلکہ اس کی بیٹی کو بھی جانتا ہوں، اور حقیقت یہ ہے کہ وہ میرے گروہ کے آدمی ہیں۔ بکواس کرتے ہو۔ تمہارے بارے میں مجھے اتنا علم ہے کہ تم کون ہو۔ کیا مجھ سے زیادہ اور کوئی تمہارے بارے میں جان سکتا ہے؟ پھر تم آرسائن کے گروہ کے آدمی کیسے ہو گئے؟ میں ہنس پڑا تھا اور پھر آہستہ سے کہا، بہرحال مسٹر ڈیوڈ مارک کو یہ ساری باتیں سن کر بہت خوشی ہوگی، اور وہ ان 18 پوائنٹس کے بارے میں جاننے کے بعد اپنا سب سے مشکل مسئلہ حل کر سکیں گے۔ مائی ڈیئر مسٹر ہوٹ، میں نے اپنا فرض تقریباً پورا کر دیا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ ہاں، تم نے اپنا فرض پورا کر دیا، لیکن اب میرا فرض باقی رہ جاتا ہے۔ اس نے اچانک ہی دونوں ہاتھ سیدھے کیے اور پھر اپنا اوپری لباس اتار دیا۔ وہ غالباً مجھ سے زندگی اور موت کی جنگ لڑنے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ میں جانتا تھا کہ وہ ایک خطرناک لڑاکا ہے، اور پستول کا مسئلہ حل ہونے کے بعد مجھے در حقیقت اس کی اتنی زیادہ فکر نہیں رہی تھی، کیونکہ ایک بار اسے آزما چکا تھا۔ البتہ اس وقت اس پر جنونی کیفیت طاری ہو گئی تھی، اور اس وقت وہ جنون کا شکار تھا۔ اس نے بڑے خاص انداز میں اپنے دونوں ہاتھ سیدھے کیے اور بولا، تم بھی تو ریسلنگ کے ماہر ہو۔ اس وقت تم نے مجھے بہت مارا تھا۔ میری مراد آربی سائڈ جیل سے ہے۔ ہاں، اور اس وقت بھی میں تمہیں بہت ماروں گا۔ ممکن نہیں ہوگا، میں غلط فہمی میں دھوکہ کھا گیا تھا۔ اگر تم کسی طرح میرے بارے میں معلومات حاصل کر لیتے تو یہ موقع مجھے بالکل نہ دیتے۔ پستول کی 2 گولیاں تمہارے حق میں جتنی کارآمد ہوتی وہ زیادہ بہتر تھا، لیکن اب اس نے اچانک اچھلنا شروع کر دیا۔ وہ باکسر کسی انداز میں اچھل کر میرا گھیراؤ کر رہا تھا، اور میں اس کے حملے کے لیے تیار تھا۔ دفعتاً ہی اس نے دونوں ہاتھ سیدھے کیے اور کشتی لڑنے کے مخصوص انداز میں میرے کاندھوں اور گردن پر اپنے یہ ہاتھ رکھ دیے۔ مقصد یہ تھا کہ میں اور وہ زور آزمائی کریں، لیکن میں ریسلنگ کا کوئی ایسا مقابلہ نہیں لڑ رہا تھا جس میں باقاعدہ 2 پیچ کی قید ہوتی ہے اور ایک ریفری بھی ہوتا ہے۔ چنانچہ دوسرے لمحے میرا گھٹنا اٹھا اور اس کے حلق سے ایک آواز نکل گئی۔ جیسے ہی وہ جھکا، میں نے اس کی گردن میں ہاتھ ڈالا اور ایک دم اسے پلٹ کر زمین پر دے مارا۔ دور ریسلنگ کا ہی تھا، لیکن بڑی عمدگی سے لگا تھا۔ وہ نیچے گرا، دونوں پاؤں اس نے اوپر کیے اور اٹھنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن میں نے اس کے اچھلتے ہوئے پاؤں پکڑ لیے اور پیچھے کی سمت سے انہیں موڑ دیا۔ اس وقت بھی میں نے ریسلنگ ہی کا داؤ استعمال کیا تھا، لیکن وہ اس کا توڑ جانتا تھا۔ اس نے فوراً ہی اپنے بدن کو بائیں جانب جنبش دی اور اس بار میں نیچے گر پڑا۔ وہ فوراً ہی سانپ کی طرح پلٹ کر مجھے دبوچنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن میرا انگوٹھا اس کے حلقوم پر لگا اور اس کی سانس ایک لمحے کے لیے بند ہو گئی۔ میں اس سے باقاعدہ داؤ پیچ نہیں استعمال کر رہا تھا، بلکہ میرے ذہن میں صرف یہ خیال تھا کہ اسے زیر کر لوں۔
اس نے گھुटे घुटे अंदाज में सांसें खींचना शुरू कर दी, लेकिन मैंने फौरन ही अपने आप को संभाल कर उसकी खोपड़ी को अपने जूतों का निशाना बना लिया और गालिबन 3-4 ज़रबों ही से उसका दिमाग दुरुस्त कर दिया। ये ज़रबें इतनी शदीद थी कि वो बार बार चीख रहा था और अपना सर पकड़कर लूटें लगा रहा था, लेकिन मैं बहुत उम्दगी से उसके सर को फुटबॉल की तरह तख्ता मश्क बनाए हुए था, यहाँ तक कि उसके हाथ फैल गए और आंखें फटी की फटी रह गईं। वो बेहोश हो गया था। मैंने निहायत आसानी से उसके हर दाव को नाकाम बनाकर उसे जेर कर दिया था, लेकिन उसके बाद यह इंतहाई जरूरी था कि मैं उसे पूरी तरह कस कर डाल दूं। चुनाचे इसके लिए मुझे उसके फ्लैट में रस्सी तलाश करनी पड़ी। किसी न किसी तरह रस्सी दस्तयाब हो गई और इसके हाथ और पांव बांधने में मैंने बड़ी मेहनत से काम लिया, क्योंकि इसकी ताकत से मैं अच्छी तरह वाकिफ था। मेरे अपने अंदाजे के मुताबिक अब मेरा काम तकरीबन मुकम्मल हो गया था। स्कोबरल या हाई पोल का सरबराह मेरे सामने मौजूद था। आरबी साइड जेल का सरबराह हुट भी था। 18 पॉइंट्स की वो तमाम फिल्में मेरे पास मौजूद थी जिनसे हाई पोल के मकामी पॉइंट्स की निशानदही हो सकती थी। चुनाचे अब मिस्टर डेविड मार्क को तलब कर लेना बहुत मुनासिब था। टेलीफोन के करीब पहुंचकर मैंने मिस्टर डेविड मार्क के नंबर डायल किए और रिसीवर कान से लगाया। मिस्टर मार्क ने कहा था कि ये उनका डायरेक्ट नंबर है और इस नंबर पर अगर वो मौजूद ना भी हुए तब भी उन्हें फौरी तौर पर इत्तला दी जाएगी, क्योंकि इस नंबर पर जो कोई भी होता है उसे मिस्टर डेविड मार्क की तमाम मसरूफियात का इल्म होता है और वो ये जानता है कि इस वक्त मिस्टर डेविड मार्क कहाँ मिल सकते हैं। लेकिन टेलीफोन का रिसीवर उठाने वाले मिस्टर डेविड मार्क ही थे। हेलो मिस्टर डेविड मार्क। हाँ मैं बोल रहा हूँ। मिस्टर डेविड मार्क, मेरा नाम मिड स्कॉट है। क्या? मिस्टर डेविड मार्क चौंक पड़े। हाँ, क्या ये नाम आपके जहन में मौजूद है? आरबी साइड के हवाले से। लेकिन मिड स्कॉट, इसके पसे मंजर में जहांगीर जमाल शाह है। ओह जहांगीर जमाल शाह, क्या ये आप ही बोल रहे हैं? हाँ मिस्टर डेविड मार्क, कहिए कहाँ से बोल रहे हैं और क्या पोजीशन है? आप खैरियत से तो है ना? मैं खैरियत से हूँ, लेकिन आपके हाई पूल का सरबराह खैरियत से नहीं है। क्या मतलब? मैंने उसे अपने शिकंजे में कस लिया है और इस वक्त वो मेरी कैद में बेहोश पड़ा हुआ है। क्या आप उससे मिलना पसंद करेंगे? मिस्टर डेविड मार्क की आवाज बंद हो गई थी। फिर वो जब बोले तो वो बुरी तरह हाँप रहे थे। मिस्टर जहांगीर जमाल शाह, क्या आपके ख्याल में मैं मजाक कर रहा हूँ? नहीं, मेरा मतलब है कि आप दुरुस्त कह रहे हैं। ये सच है क्या? हाँ मिस्टर डेविड मार्क, तमाम तर सबूतों के साथ आपकी हाई पूल का मकामी सरबराह मेरे पास मौजूद है और इसके साथ साथ ही मेरे पास ये तफसीलात भी मौजूद हैं कि यहाँ हाई पोल के पॉइंट्स कौन कौन से हैं। तमाम तर तफसीलात मैंने मुहैया कर ली हैं। आप अब ये बताइए कि आप कितनी देर में मेरे पास पहुँच रहे हैं? पलक झपकते, लेकिन वो जगह। हाँ, जेनेट पार्क, इमारत नंबर 13, फ्लैट नंबर 27। जेनेट पार्क समझ रहे हैं ना आप? इमारत नंबर 13, फ्लैट नंबर 27। मेरे बकिया अल्फाज मिस्टर डेविड मार्क ने पूरे किए थे। जी, आप अपने बेहतरीन अफराद के साथ, मेरा मतलब है जो इस वक्त इंतहाई जरूरी हो, यहाँ आ जाइए। किसी किस्म की पुलिस फोर्स की जरूरत नहीं है। ये सारे काम बाद के हैं जो आपको करने हैं। मैं पहुंच रहा हूं, बहुत जल्द पहुंच रहा हूं। गो यहाँ से इस जगह का फासला काफी है, लेकिन बराए करम मेरा इंतजार करो। तुम्हें कोई खतरा नहीं है? नहीं। मैं हंस पड़ा और फिर मैंने फोन बंद कर दिया। इसके बाद मैं उस फ्लैट की तलाशी लेने लगा। मेज के पास रैक रखा हुआ था जिसमें से मुझे ऐसी कारामद चीजें मिल गई जिन्हें देखने के बाद मैं बासानी मिस्टर हुट, स्कोबरल और हाई पूल के सरबराह को एक ही शख्सियत साबित कर सकता था। ये बड़ी अजीब बात थी कि इतनी आम दस्तावेजात इतनी मामूली अंदाज में रखी गई थी, लेकिन इस बात के इम्कानात भी थे कि मिस्टर स्कोबरल, मिस्टर हुट ये बात नहीं जानते थे कि कोई यहाँ तक पहुँच सकता है। आरबी साइड के उन दो अफराद को उन्होंने अपने तौर पर रिहा किया था और ये जानते थे कि वो किसी भी तरह उनकी शख्सियत का इंकशाफ नहीं कर सकते। बहरहाल वैसे भी ये बात दुरुस्त है कि जब किसी की शामत आती है तो वो ऐसी ही आमकाना हरकतें करता है, वरना इसके लिए वो कोई और तरीकाकार इख्तियार कर सकते थे। मिस्टर हुट मुझसे मार खाने के बाद न जाने क्यों ये फैसला कर बैठे कि वो दो अफराद जिन्हें उन्होंने आरबी साइड जेल से रिहा किया है मुझ पर काबू पाने में कामयाब हो जाएंगे, और इतने मुतमईन थे वो उनकी कारकर्दगी से कि बस उनके कामयाबी की खबर लाने ही का इंतजार कर रहे थे। वैसे इसमें भी कोई शक नहीं कि मिस्टर डेविड मार्क ने वहां पहुंचने में बड़ी फुर्ती का सबूत दिया। मुझे इतनी जल्दी उनके आ जाने की उम्मीद नहीं थी। बेल बजी और मैंने दरवाजा खोला, लेकिन इससे पहले मैं वो पिस्तौल अपने साथ लेना नहीं भूला था जो दर हकीकत मिस्टर हुट का था। आने वाले मिस्टर डेविड मार्क ही थे और उनके साथ 3 अफराद थे जिनकी शख्सियत मेरे लिए बिल्कुल नई नहीं थी। मिस्टर डेविड मार्क ने मुझे देखकर पुरतशवीश अंदाज में गर्दन खम की। अंदर दाखिल होने के बाद दरवाजा बंद किया और इसके बाद मैं उन्हें लिए हुए अंदर दाखिल हो गया। मैंने दिलचस्प अंदाज में मिस्टर डेविड मार्क से कहा, और अब आप वो सब कुछ देखने के लिए तैयार हो जाइए जिसका आपको कभी यकीन नहीं आएगा। मिस्टर हुट को देखने के बाद मिस्टर डेविड मार्क की जो कैफियत हुई थी वो मेरे अंदाजे के मुताबिक ही थी।
باقی افراد بھی بری طرح اچھل پڑے تھے۔